हेलो, मैं डेरिक वॉकर ऑक्सफोर्ड बाइबल चर्च का पास्टर हूं और आज मैं यस्सु के 2 मौजज़ात शेयर करना चाहता हूं जो ना सिर्फ ये जाहिर करने के लिए हैं कि वो खुदा का बेटा है, बल्कि हमें हमारी रूहानी जिंदगी के असूल भी सिखाते हैं। खास तौर पर 2 मौजज़ात जो गलील की झील पर हुए, जो ये जाहिर करते हैं कि हम किस तरह गुनाह, शैतान और हालात की ताकत पर फतह के साथ चल सकते हैं। इस पैगाम का अनवान है ऊपर जाना, नीचे नहीं। खुदा ने हमें फातेह बनने के लिए बुलाया है, जो ऊपर जाते हैं, नीचे नहीं। पहला यूहन्ना 4:4 ऐ बच्चों, तुम खुदा से हो और उन पर गालिब आ गए हो, क्योंकि जो तुम में है वो उससे बड़ा है जो दुनिया में है। आप जानते हैं खुदामंद यस्सु मसीह ने हर दुश्मन, हर मुखालफत पर गलबा पाया और वो फातिहाना तौर पर मुर्दों में से जी उठा और वो आप में रहता है, वो रूहुल कुद्स के जरिए। इससे बड़ा है जो दुनिया में है। और पहला यूहन्ना 5 में लिखा है, जो कोई खुदा से पैदा हुआ है वो दुनिया पर गालिब आता है, और वो गलबा जिससे दुनिया मगलूब हुई है हमारा ईमान है। दुनिया का मगलूब करने वाला कौन है सिवा उस शख्स के जिसका ये ईमान है कि यस्सु खुदा का बेटा है। हमारा पहला मौजज़ा गलील की तरफ जाना था, माफूकुल फितरत तूफान के जरिए, जब यस्सु ने हवा और लहरों को डांटा। और हम मरकस 4 बाब में पढ़ते हैं, वहां लिखा है, उसी दिन जब शाम हुई तो उसने उनसे कहा, आओ पार चलें। गौर करें कि उसने कहा, आओ हम पार चलें। और ये इसी दिन की बात है जब बीज बोने वाले की तमसील बयान की गई थी और जब यस्सु ने उन्हें रूहानी फल आवरी और कुदरत की कुंजी दी थी। उन्होंने कहा, कुंजी ये है कि हम कलाम को कैसे कबूल करते हैं। मिट्टी की कैफियत क्या है? आप देखते हैं, कलाम बीज की मानिद है, और अगर हम इसे अपने दिलों में बो दें और मजबूत जड़ें पकड़ने दें तो ये बड़े नताइज पैदा करेगा। लेकिन अगर ये अच्छी तरह ना बोया जाए तो जब मुसीबतों के तूफान आएंगे तो ये फल पैदा करने में नाकाम रहेगा। और अब शागिर्दों के लिए आजमाइश का वक्त था, और हम देखेंगे कि असल अहमियत इस बात की नहीं कि आप ज़हनी तौर पर क्या जानते हैं, बल्कि इस बात की है कि आपने अपने दिल में क्या कबूल किया है, ताकि आप इसे अपनाएं और अमल में लाएं। देखें, यस्सु ने अब उन्हें फतह का कलाम दिया और शैतान उसकी मुखालफत करता है, और वो कलाम ये था, आओ हम पार चलें। मैं चाहता हूं कि आप खुदा के कलाम की खसूसियात पर गौर करें। सबसे पहले, ये हमेशा किसी मकसद के लिए भेजा जाता है, कुछ हासिल करने के लिए, किसी मंजिल तक पहुंचने के लिए। यानी दूसरी तरफ खुदा ने इनके लिए दूसरी तरफ एक काम रखा था, और ये मरकस 5 में है, जहां उन्हें शैतान का एक मजबूत किला तोड़ना था, यानी जिदरियों का दीवाना। और इसके जरिए पूरी अंजील इस नए गैर कौमों के इलाके में पहुंचनी थी। जब उस शख्स को रिहाई मिली जो अपनी बुरी हालत की वजह से बहुत मशहूर था, तो वो पूरे इलाके में अपनी गवाही सुनाता, और वो आदमी उस पूरे इलाके में यस्सु के बारे में बात करता फिरता। बस जब यस्सु ने दोबारा उस इलाके का दौरा किया, हजारों लोग यस्सु को देखने और शिफा पाने के लिए आए, और उसने 4000 लोगों को खाना भी खिलाया। और इसीलिए शैतान ने उन्हें दूसरी तरफ जाने से रोकने की कोशिश की। इसी तरह जब हम अपनी जिंदगी में खुदा की मर्जी पूरी कर रहे होते हैं तो उसमें रूहानी जंग और मुखालफत शामिल होती है। और हमारी फतह की पहली कुलीद ये है कि हम खुदा के कलाम को जानें और उसके कलाम को थामे रखें। वो हमसे कहता है, आओ हम दूसरी तरफ चलें। ये भी गौर करें कि खुदा के कलाम में हम का अंसर भी है। वो कहता है, आओ हम पार चलें। वो ये नहीं कहता कि तुम अकेले दूसरी तरफ जाओ। वो कहता है, मैं तुम्हारे साथ हूं, आओ हम दूसरी तरफ चलें, आओ साथ चलें। वो कहता है, मैं तुझसे हरगिज दस्तबरदार और कभी तुझे ना छोड़ूंगा, मैं हमेशा मदद के लिए मौजूद हूं। खुदावन तुम्हारा मददगार है, बस खौफ न करो। जब खुदा आपको कुछ करने को कहता है तो हमेशा ये समझकर कहता है कि वो आपके साथ है, ताकि वो आपके काम में आपकी मदद करे। जब हम मुश्किल में पड़ते हैं तो यही फर्क डालता है। देखिए, ये खुदा ही था जो यस्सु के साथ था, जिसने उसे नासरत में कातल हजूम के बीच से फतहमंद अंदाज में गुजरने के काबिल बनाया। खुदा की कुदरत उसके साथ थी, उसे घेरे हुए थी, उसे ढाल फराहम कर रही थी ताकि वो उसे छू न सके। वो ऊपर गया, नीचे नहीं, क्योंकि खुदा उसके साथ था। और ये खुदा की हजूरी है जो आपको फतह देगी। और मैं ये भी देखता हूं कि खुदा के कलाम के साथ फतह की रूह है। उसने ये नहीं कहा कि आओ कोशिश करें कि दूसरी तरफ चलें। वो कहता है, हम दूसरी तरफ जाएंगे। खुदा ने फरमाया, यही बात काफी है। हम नीचे नहीं बल्कि ऊपर जा रहे हैं, और इसे हम 5वें बाब में देखते हैं। इसका मतलब ये नहीं कि मसाइल या मुखालफत नहीं आएंगे। और अब मरकस 4 में लिखा है, और वो भीड़ को छोड़कर उसे जिस हाल में वो था कश्ती में साथ ले चले, और उसके साथ वो कश्तियां भी थीं,
तब बड़ी आंधी चली और लहरें कश्ती पर यहाँ तक आईं कि कश्ती पानी से भरी जाती थी। देखें, शैतान जानता था कि दूसरी तरफ क्या होने वाला है। उसने खुदा के कलाम के पूरा होने की मुखालफत और मुजाहमत की। इसीलिए अचानक और गैर मामूली तौर पर एक जानलेवा आंधी उठी। इसी तरह कभी कभार खुदा का कलाम आपके लिए दुश्मन की तरफ से मुखालफत का सामना करेगा, और जब आप खुदा की फरमाबरदारी शुरू करते हैं तो अचानक शैतानी कुव्वतें आपकी तरक्की को रोकने के लिए आ जाती हैं। शैतान का मकसद ये है कि आप खुदा के कलाम को छोड़ दें और उसे भूल जाएं। याद रखें, खुदा ने कहा था कि हम दूसरी तरफ जा रहे हैं, और शैतान कोशिश करता है कि आपको ईमान, सुकून और फतह की उस जगह से निकाल दे जहां आप उसके कलाम पर भरोसा करते हैं। इसके बजाय वो चाहता है कि आप अपनी ज़ात पर भरोसा करें, फिर शक, खौफ और नाकामी के ख्यालात पर हावी हो जाते हैं। वो आपको फतह की रूह से निकाल कर जहां आप खुदा के वादाशुदा अंजाम पर पुरअमन रहते हैं, खौफ और शिकस्त की रूह में ले जाना चाहता है, जहां आप बदतरीन की तवक्को करते हैं। वो चाहता है कि आप ये सोचें कि आप नीचे जा रहे हैं, ऊपर नहीं। लेकिन अगर आप खुदा के उस कलाम को थामे रखें जो वादा करता है कि आप पार जा रहे हैं, तो आप पाएंगे कि खुदा किसी भी तूफान से ज्यादा ताकतवर है। याद रखें, खुदा का हर हुक्म दरअसल एक वादा भी है कि वो आपको उसकी फरमाबरदारी के लिए कुव्वत देगा, जो खुदा आपकी फरमाबरदारी के जरिए उस हुक्म का मतलूबा फल पैदा करेगा और उस मकसद को पूरा करेगा। जब हम जंग की हालत में हों तो हमारे दिलो दिमाग में खुदा के कलाम को सबसे ऊपर रखने की एक कोलीद ये है कि हम उसे बयान करें, ऐलान करें, अपने मुंह से इकरार करें। ये हमारे दिल को बेइतिकादी में दाखिल होने से बचाता है, और ये हमें खुदा के कलाम पर ईमान रखने में मदद देता है। और इसीलिए मुकाशफा 12 में लिखा है कि उन्होंने उसे यानी शैतान को भाइयों पर इल्जाम लगाने को, जो आपसे कहता है कि तुम डूब रहे हो, तुम गुनाहगार हो, खुदा तुम्हारी मदद नहीं करेगा, उसे कैसे मगलूब किया। लिखा है कि उन्होंने उसे बर्रा के खून और अपनी गवाही के कलाम से मगलूब किया। बस हमें चाहिए कि हम गवाही दें और इकरार करें कि खुदा के कलाम के मुताबिक यस्सु के खून के वसीला से हमारे पास क्या है, यानी दुश्मनों की तमाम कुव्वतों पर मुकम्मल फतह। यही तरीका था जिससे यस्सु ने बार बार इब्लीस को शिकस्त दी। फिर लिखा है, उसने सिर्फ उसका हवाला दिया और शैतान के पास उसका कोई जवाब नहीं था। इस कहानी पर गौर करें कि रूहानी हमले की हवा 2 सतहों पर काम करती है। सबसे पहले कहा गया है कि एक बड़ी आंधी उठ खड़ी हुई और लहरें कश्ती से टकराने लगे। जी हाँ, तो पहले नजर आने वाली लहरें हैं जो जाहिर है हमारे हालात में मसाइल, और हम अक्सर सोचते हैं कि यही हमारे असल मसाइल हैं। लेकिन जिस्मानी लहरें दरअसल सिर्फ हवा की अलामत थीं, यानी वो पोशीदा हवा जो पोशीदा रूहानी कुव्वतों की नुमाइंदगी करती थी। लिहाजा तूफानी लहरों की असल वजह तेज हवा थी। तो यहाँ रूहानी और कुदरती दोनों हैं, और रूहानी हमलों की सूरत में रूहानी हमला कुदरती मसाइल पैदा करता है, और ये हवा मुसलसल पानी को जहाज के खिलाफ और जहाज में धकेलती रही। गौर करें, रूहानी हमले की सूरत में देखें, रूहानी हमला कुदरती मसाइल पैदा करता है जिसके नुकसानात काफी होते हैं, और ये हवा मुसलसल पानी को कश्ती के खिलाफ और उसके अंदर धकेलती रही, और यही मसले की जड़ थी। इसलिए यस्सु ने पहले हवा को मुखातिब किया। यूनानी जबान में हवा के लिए लफ्ज पेनोमा है। ये वही लफ्ज है जो रूह के लिए इस्तेमाल होता है, और इसी तरह बाइबल में बुरी हवाओं और बुरी रूहानी ताकतों के काम करने का जिक्र है, खास तौर पर झूठे अकायद के जरिए। अब इस तूफान को हवा का तूफान कहा गया है, और लहरें सिर्फ हवा के पोशीदा अमल की अलामतें थीं। जाहिर है हमारी जिंदगी के बहुत से मसाइल सिर्फ कुदरती होते हैं। जब कुछ गलत हो जाता है, आपकी गाड़ी खराब हो जाती है, तो इसका ये मतलब नहीं कि लाजमी तौर पर कोई शैतान इसका सबब है। ताहम रूहानी हमले हकीकत हैं। रूहानी हमले होते हैं, और ये खास तौर पर इस वक्त ज्यादा हकीकत रखते हैं जब आप अपनी जिंदगी में खुदा की मर्जी के मुताबिक आगे बढ़ने और खुदा का काम करने की कोशिश कर रहे हों। और उन रूहानी हमलों से निमटना जरूरी है, क्योंकि अगर यस्सु सिर्फ लहरों को खामोश करने की कोशिश करते तो वो भी आर्जी होता, क्योंकि अगर हवा चलती रहती तो वो लहरों को और ज्यादा भड़का देती। और आप सोच रहे होंगे कि मैं खुदा की मर्जी में आगे बढ़ने की कोशिश नहीं करूंगा तो मैं रूहानी हमलों में से बच जाऊंगा। लेकिन अगर आप खुदा की मर्जी में आगे नहीं बढ़ रहे तो शैतान को आप पर हमला करने की जरूरत नहीं, क्योंकि वो आपको पहले ही वहां ले आया है जहां वो चाहता है, यानी बेअमली में आप पहले ही उसके आसान शिकार हैं। अगर आप होशियार हैं तो आप जान जाएंगे कि ये रूहानी हमला है।
اور اگر آپ کو یقین نہیں ہے تو خدا سے پوچھیں، وہ آپ کو دکھا دے گا۔ اگر حملہ آئے تاکہ آپ کو خدا پر بھروسہ کرنے اور اس کی فرمانبرداری سے روکنے کی کوشش کرے، اور اگر ایسا ہی ہے تو یہ سمجھنے کے لیے کوئی عقل مند ہونا ضروری نہیں کہ اس میں ایک روحانی پہلو ہے۔ اب افسوس کے ساتھ شاگردوں نے ہمیں غلط طریقہ دکھایا کہ کیسے رد عمل دینا چاہیے، کیونکہ بعد میں یسوع نے ان سے کہا، تم اتنے خوف زدہ کیوں ہو اے کم ایمان والو، یا تمہارا ایمان کہاں ہے؟ تم اتنے خوف زدہ کیوں ہو؟ تمہارے پاس ایمان کیوں نہیں ہے؟ اور ان کے دل میں ایمان تھا، کیونکہ انہوں نے اس کا کلام قبول کیا تھا، لیکن ایمان ظاہر نہیں ہوا۔ ان کا ایمان اتنا کمزور تھا کہ وہ اپنے اعمال اور رد عمل میں دباؤ اور آزمائش کے تحت ظاہر نہ ہو سکا۔ ان کا تھوڑا سا ایمان آزمائش میں ظاہر ہوا، کیونکہ مسئلہ نے انہیں بے اعتقادی اور خوف میں اتنا گھیر لیا کہ انہوں نے خدا کے کلام پر اپنی توجہ کھو دی، اور خدا کا کلام ان کے دل میں خدا کی طاقت اور فتح سے ان کا تعلق تھا، اور نتیجے کے طور پر وہ کشتی ڈوبنے لگی، کشتی نیچے جانے لگی۔ اگرچہ ان کے پاس ایمان تھا، انہوں نے ایسا عمل کیا جیسے ان کے پاس خدا کے وعدے اور طاقت پر ایمان نہیں ہے۔ تو غور کریں کہ لکھا ہے، اور دیکھو جھیل میں ایسا بڑا طوفان آیا کہ کشتی لہروں میں چھپ گئی، مگر وہ سوتا تھا۔ کشتی لہروں سے ڈھک گئی، آندھی جھیل پر آئی اور وہ پانی سے بھرنے لگی، اور وہ خطرے میں تھے۔ اب جسمانی شاگردوں نے اسے صرف ایک قدرتی مسئلہ سمجھا، وہ علامات پر توجہ مرکوز کیے ہوئے تھے، یعنی پانی کا کشتی میں بھرنا، مگر اصل وجہ یعنی ہوا پر نہیں۔ اس لیے ان کا حل یہ تھا کہ وہ بے تابی سے پانی کو باہر نکالنے کی کوشش کریں، جس سے ان کی کشتی ڈوبنے کے خطرے میں پڑ گئی۔ یہ فوری خطرہ ان کے حواس پر چھا گیا، اور ان کی توجہ خدا کے کلام سے ہٹا دی گئی، جسے وہ بھول گئے، اور وہ یہ بھی بھول گئے کہ یسوع ان کے ساتھ کشتی میں ہے۔ خوف نے ان کے دل میں خنجر کی طرح کام کیا، اور انہیں معلوم تھا کہ وہ جان لیوا خطرے میں ہیں۔ ان کی فطری عقل نے انہیں بتایا کہ وہ زندہ نہیں بچیں گے۔ انہوں نے اپنی طاقت سے مسئلے کو حل کرنے کی کوشش کی، بغیر یسوع یا اس کے کلام کا حوالہ دیے، کیونکہ جب تک اصل وجہ کو حل نہیں کیا گیا، مسئلہ مزید بگڑتا گیا۔ ہوا پانی کو مسلسل زور دے رہی تھی، لہریں کشتی میں آ رہی تھی، اسی طرح وہ ایک ہارنے والی لڑائی لڑ رہے تھے۔ انہوں نے مایوسی محسوس کی، قدرتی مسئلے پر توجہ مرکوز کرنے کی وجہ سے، بجائے اس کے کہ وہ مسیح کی موجودگی اور اس کے دیے ہوئے کلام پر توجہ دیتے۔ وہ بے اعتقادی اور پھر گھبراہٹ میں مبتلا ہو گئے، اور ہم آیت 38 میں دیکھتے ہیں کہ لکھا ہے، اور وہ خود پیچھے کی طرف گدی پر سو رہا تھا، وہ اس وعدے میں آرام کر رہا تھا جو خدا نے انہیں دیا تھا کہ وہ پار جا رہے ہیں۔ پس انہوں نے اسے جگا کر کہا، اے استاد، کیا تجھے فکر نہیں کہ ہم ہلاک ہوئے جاتے ہیں؟ یہاں انہوں نے تھوڑا سا ایمان دکھایا، کیونکہ انہوں نے یسوع کو پکارا اور اس نے جواب دیا، لیکن انہوں نے حالات کو اپنے دل میں شک پیدا کرنے دیا کہ آیا وہ واقعی ان کی پرواہ کرتا ہے؟ آیا وہ واقعی ان سے محبت کرتا ہے؟ یقیناً وہ کرتا ہے، اور اس نے ان کی جان بچا کر اس کا ثبوت دیا، لیکن وہ چاہتا ہے کہ ہم اس کی محبت پر یقین اور بھروسہ کریں، چاہے ہمارے ارد گرد کچھ بھی ہو رہا ہو۔ یہی اصل ایمان ہے، یہی وہ چاہتا ہے، اسی لیے وہ ان سے مایوس ہوا۔ دیکھیں، وہ اپنے شاگردوں سے اسی لیے مایوس ہوا کہ انہوں نے اس کا کلام بھلا دیا۔ پھر ان سے کہا، تم کیوں ڈرتے ہو؟ یسوع نے ان سے کہا کہ ہم پار جا رہے ہیں، نیچے نہیں۔ اب ہم آپ کو پکار رہے ہیں اور آپ کے کلام کو پورا کرنے پر بھروسہ کر رہے ہیں۔ اور اسی طرح خدا اپنے کلام کے بارے میں کہتا ہے کہ وہ اس کے پاس خالی نہیں لوٹے گا۔ جب ہم اس کا کلام اس کی طرف لوٹتے ہیں تو وہ اس مقصد میں کامیاب ہوگا جس کے لیے اس نے اسے بھیجا ہے۔ ایمان کی سب سے اعلیٰ سطح یہ ہوگی کہ ہم وہ کریں جو یسوع نے کیا، اور اسے اختیار میں عمل کریں جو ایمان والوں کے پاس ہوتا ہے۔ جب ہم خدا کے کلام کو قبول اور اس کے تابع ہو جاتے ہیں، کیونکہ جب آپ اختیار کے تحت ہوتے ہیں تو آپ اختیار میں عمل کر سکتے ہیں، اور یسوع نے ایسا کیا کہ طوفان کو خاموش ہونے کا حکم دیا اور اس پر اختیار لیا۔ پھر آیت 39 میں لکھا ہے کہ اس نے اٹھ کر ہوا کو ڈانٹا اور پانی سے کہا، ساکت ہو، تھم جا۔ پس ہوا بند ہو گئی اور بڑا امن ہو گیا۔ ترتیب پر غور کریں، پہلے اس نے ہوا کو ڈانٹا، پھر اس نے سمندر سے کہا، ساکت ہو، تھم جا، اور ترتیب پر غور کریں، پہلے ہوا تھم گئی اور دوسرا سمندر میں بڑی خاموشی ہو گئی۔ یسوع نے ہوا اور لہروں سے اسی طرح نمٹا، پہلا روحانی اور پھر طبعی۔ یہ دوہرا حکم اور دوہرا معجزہ تھا۔ پہلے اس کے پہلے حکم پر فوراً ہوا تھم گئی، اور پھر اس کے دوسرے حکم پر سمندر فوراً رک گیا۔ عام طور پر ہوا کے رکنے کے بعد سمندر کو پرسکون ہونے میں کچھ وقت لگتا ہے،
لیکن یہاں فوراً خاموشی ہو گئی، لہٰذا ترتیب پر غور کریں۔ پہلے اس نے نظر نہ آنے والی روحانی سبب یعنی ہوا کی نشاندہی کی اور اسے رکنے کا حکم دیا، اور جب اس نے ہوا کو ڈانٹنے کے لیے یہ لفظ استعمال کیا تو یہ وہی لفظ ہے جو اس نے بدروحوں کو ڈانٹنے کے لیے استعمال کیا تھا، کیونکہ اس نے طوفان کے پیچھے شیطانی روح پر اختیار لیا جو اسے اور اس کے مشن کو روکنے کی کوشش کر رہی تھی۔ اس لیے جب آپ کسی منفی شیطانی طاقت کو اپنے خلاف پہچان لیں تو آپ یسوع کے نام میں اس کے خلاف آ سکتے ہیں، اسے ڈانٹ سکتے ہیں، باندھ سکتے ہیں، اس کی طاقت توڑ سکتے ہیں اور اسے اپنے خلاف کام کرنے سے روکنے کا حکم دے سکتے ہیں۔ اور پھر جب اس نے روحانی جڑ والے سبب کو حل کر لیا تو اس نے اس قدرتی مسئلے کو بھی حل کیا جو اس نے پیدا کیا تھا، اور اس نے قدرتی حالت میں امن کی بات کی، یہ کہتے ہوئے کہ خاموش ہو جاؤ۔ غور کریں کہ اس نے لہروں کو ملامت نہیں کی، بلکہ اس نے بات کی اور خدا کی مثبت طاقت کو قدرتی حالت میں جاری کیا، تاکہ اب جب کہ بری قوتیں باندھ دی گئی ہیں امن اور توازن بحال ہو جائے، اور آپ دشمن کو جیسے بیماری کو باندھتے ہیں اور پھر آپ برکت، امن، شفا وغیرہ اپنے جسم کے لیے بولتے ہیں۔ جو بھی روح شیطان مسلط کرنے کی کوشش کر رہا ہے، ہم اس کے برعکس روح میں جواب دیتے ہیں اور سب کچھ خدا کی مرضی کے مطابق بحال کرتے ہیں۔ یہ آسان ہے۔ جب آپ پہلے شیطان کی طاقت کو توڑ چکے ہوں تو ہمیں بادشاہی کی کنجیاں دی گئی ہیں تاکہ دشمن کی طاقت کو باندھیں اور خدا کی طاقت کو کھولیں۔ یہی یسوع نے کہا تھا، میں تمہیں بادشاہی کی کنجیاں دوں گا، جو کچھ تم زمین پر باندھو گے وہ بندھا رہے گا جیسے کہ آسمان میں بندھا گیا ہے، اور جو کچھ تم زمین پر کھولو گے وہ کھلا رہے گا جیسے کہ آسمان میں کھولا گیا ہے۔ تو اگر ہم روحانی حملے میں ہیں تو ہمیں اسی ترتیب سے ہوا اور لہروں دونوں سے نمٹنا چاہیے۔ پہلے ہوا کو ملامت کریں اور پھر یعنی ان روحانی قوتوں کو جو نظر نہیں آتی، اور پھر لہروں سے قدرتی حالت میں امن کی بات کریں۔ اور یہی ایمان یسوع ہم میں دیکھنا چاہتے ہیں کہ سب سے پہلے ہم یسوع کی طرح آرام کریں۔ جب ہم نے کلام حاصل کر لیا تو ہم اس میں آرام کرتے ہیں، ہم اس کلام پر بھروسہ کرتے ہیں کہ ہم دوسری طرف جا رہے ہیں، اور اگرچہ طوفان بھی آ جائے ہمارا ایمان اس سے متزلزل نہیں ہوتا، کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ خدا کا کلام سچا ہے۔ اور پھر ہم طوفان میں اس کلام کا اعلان کرتے ہیں، میں اوپر جا رہا ہوں، نیچے نہیں جا رہا۔ ایمان مسئلے کا انکار نہیں کرتا، یہ ظاہر نہیں کرتا کہ طوفان نہیں ہے، بلکہ مسئلے کا سامنا کرتا ہے اور یہ کہتا ہے، میں تمہیں حکم دیتا ہوں کہ تم بند ہو جاؤ، میرے خلاف اپنے عمل کو روک دو۔ اور دیکھیں وہ مسئلے کی جڑ کے خلاف آئے تھے۔ اب شاگردوں نے اس قسم کا ایمان پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا اور آپس میں کہنے لگے، یہ کون ہے کہ ہوا اور پانی بھی اس کا حکم مانتے ہیں؟ اور جواب ظاہر ہے کہ وہ دوسرا آدم ہے۔ وہ ایک نئی قسم کی نسل کا سربراہ ہے جو اس کی صورت میں پیدا ہوا، جو مکمل طور پر اپنے باپ خدا کے تابع تھی۔ اور وہ آیا اور اس نے اپنے راستے میں آنے والی ہر بیماری اور شیطان پر فتح پائی، حتیٰ کہ عناصر بھی اس کے تابع ہو گئے۔ پھر صلیب پر اس نے ہمارا گناہ، ہماری بیماری اور ہر لعنت اپنے اوپر لے لی۔ اس نے موت کو بھی اپنے اوپر لے لیا۔ اس نے شیطانی طاقتوں کا مقابلہ کیا اور ان پر فتح پائی، اور وہ مردوں میں سے جی اٹھا۔ خداوند کی تعریف ہو۔ اور اس بلند مقام پر سب ریاستوں اور طاقتوں سے بہت اوپر جا بیٹھا۔ وہ سب چیزوں پر غالب آ چکا ہے، اور جب ہم نے اپنا خداوند اسے قبول کیا، خدا کا شکر ہے ہم مسیح میں رکھے گئے اور مسیح ہمارے اندر آ گیا، تاکہ اب مسیح میں ہم اس کے وسیلہ سے جو ہم سے محبت کرتا ہے فتح مندوں سے بڑھ کر ہے۔ غالب آنے والا ہمارے اندر رہتا ہے، اور اسی لیے ہم اس کی روح کے ہیں، اور وہ چاہتا ہے کہ ہم اس کی مانند ہوں، اور اسی طرح مسیح میں ہم ایمان، اختیار اور فتح کی اسی روح میں عمل کر سکتے ہیں، تاکہ خدا کی مرضی کو پورا کریں اور زندگیوں کی آندھیوں اور لہروں پر غالب آئیں۔ یسوع کے ساتھ یہ کہتے ہوئے کہ میں اوپر جا رہا ہوں، نیچے نہیں، میں حالات کے نیچے نہیں بلکہ حالات کے اوپر عمل کر رہا ہوں۔ خداوند کی تعریف ہو۔ ایک دوسرا معجزہ ہے جو فتح میں چلنے کا طریقہ دکھاتا ہے، اور وہ ہے یسوع کا پانی پر چلنا۔ اور یوحنا 6 میں لکھا ہے، کشتی میں بیٹھ کر جھیل کے پار کفرنہوم کو چلے جاتے تھے۔ اس وقت اندھیرا ہو گیا تھا اور یسوع ابھی تک ان کے پاس نہ آیا تھا، اور آندھی کے سبب سے جھیل میں موجیں اٹھنے لگیں۔ پس جب وہ کھیتے کھیتے 3-4 میل کے قریب نکل گئے تو انہوں نے یسوع کو جھیل پر چلتے اور کشتی کے نزدیک آتے دیکھا اور ڈر گئے، مگر اس نے ان سے کہا، میں ہوں، ڈرو مت۔
बस वो उसे कश्ती में चढ़ा लेने को राजी हुए और फौरन वो कश्ती उसी जगह जा पहुंची जहां वो जाते थे। यहाँ यस्सु ईमान और फतह की राह को जाहिर करता है कि खुदा की कुदरत से जिंदगी में गालिब आए। देखें, कुदरती तौर पर वो पानी के नीचे चला जाता क्योंकि कशिश शकल की ताकत है, लेकिन ईमान के जरिए वो पानी के ऊपर गया और खुदा की अनदेखी कुव्वत से संभाला गया। और उसकी कलीद ये थी कि उसने खुदा से एक कलाम हासिल किया था कि वो पानी के ऊपर शागिर्दों के पास जाए। वो हकीकत में पानी पर नहीं चल रहा था क्योंकि उसके कदमों के नीचे कुछ सख्त नहीं था। वो खुदा के कलाम और उसकी रूह पर चल रहा था, और जब उसने खुदा के कलाम पर ईमान के साथ अमल किया तो खुदा की अनदेखी कुव्वत जारी हुई ताकि वो उसे संभाल सके और वो नीचे ना जाए। और ये हमारे ईमान की राह की तस्वीर है। जब हम खुदा के कलाम पर भरोसा करते हैं और उस पर चलते हैं तो खुदा की अनदेखी कुव्वत हमें संभालती है और हम अपने हालात के ऊपर चले जाते हैं, नीचे नहीं। देखें, हम ऊपर चलते हैं, नीचे नहीं। हम अपने हालात पर नहीं चलते। हम अपने हालात या अपनी समझ या किसी कुदरती चीज पर भरोसा नहीं करते कि वो हमें संभाले, क्योंकि वो सब पानी की तरह कमजोर हैं। लेकिन हम खुदा के कलाम पर एतमाद करते हैं और उसकी ताकत हमें संभालती है। और जाहिर है इस बात की तस्दीक कि ये मिसाल हमारे लिए दी गई है कि हम फतह में चलें। ये है कि ना सिर्फ यस्सु बल्कि पतरस भी ईमान के जरिए पानी पर चलने के काबिल था, क्योंकि मत्ती हमें बताता है कि हकीकत में जब यस्सु जाहिर हुआ उसने उनसे कहा, खौफ ना करो। और फिर पतरस ने उनसे जवाब में कहा, ए खुदावंद, अगर तू है तो मुझे हुक्म दे कि पानी पर चलकर तेरे पास आऊं। पतरस जानता था कि अगर उसे पानी पर चलना है तो उसे मसीह का कलाम हासिल करना होगा, वरना वो नहीं जान सकता था कि ये खुदा की मर्जी है, और ना ही वो ये कि करने के लिए खुदा की कुदरत हासिल कर सकता था। अजीजों, जान ले कि ये खुदा की मर्जी है, और फिर वो ईमान के साथ कदम बढ़ा सकता था, ये जानते हुए कि खुदा उसे संभालेगा और उसे फतह देगा। और पतरस हमारे लिए एक अजीम मिसाल है, क्योंकि बाकी शागिर्दों के बरक्स वो खुदा के कलाम पर भरोसा करने और उस पर अमल करने और तूफान के दरमियान भी पानी पर फातिहाना चलने के लिए तैयार था। फिर यस्सु ने उसे कलाम दिया। यस्सु ने कहा, ये एक लफ्ज ही पतरस के लिए काफी था कि वो उस पर चल सके। आप जानते हैं, हमारे पास पूरी बाइबल है, लेकिन पतरस के पास सिर्फ एक लफ्ज था, मगर वो ही काफी था। और जब पतरस कश्ती से बाहर आया तो वो पानी पर चलता हुआ यस्सु के पास गया। और गौर करें, पतरस के लिए फतह पर चलने की दो कुंजियां थीं। सबसे पहले यस्सु की तरफ देखना, वो यस्सु की तरफ चल रहा था, और दूसरा उसके कलाम पर भरोसा करना। और जब तक वो यस्सु पर तवज्जो मरकूज किए हुए था, उससे मोहब्बत और भरोसा कर रहा था, उसके दिल में यकीन था और खुदा का फजल और कुदरत उसे संभाले हुए थी, इसीलिए वो डूबा नहीं। और ये दूसरा पहलू है जो हमारे हालात, तूफान, हवा और लहरों पर फतह के साथ चलने के लिए जरूरी है। सबसे पहले हमें इन बैरूनी चीजों पर फतह हासिल करनी चाहिए, लेकिन सबसे बड़ी फतह जो हमारे पास है वो गुनाह पर, हमारे जिस्म में मौजूद गुनाह की फितरत पर फतह है। यही सबसे बड़ी फतह है जो दरअसल हमारे अंदर, हमारे जिस्म में है, और ये इस पर गालिब आने की एक मिसाल है, क्योंकि इस तस्वीर में पतरस को नीचे खींचने वाली कशिश शकल की ताकत जिस्म में मौजूद गुनाह की नुमाइंदगी करती है, जो हमें नीचे ले जाती है, और ये हमेशा इसी तरह अमल करती है। इसीलिए इसे गुनाह और मौत का कानून कहा जाता है, और इसे सिर्फ एक बहुत बड़ी ताकत से ही शिकस्त दी जा सकती है, जो हमेशा हमारे लिए दस्तयाब है ताकि हमें ऊपर उठा सके, और वो है यस्सु मसीह में रूह जिंदगी की शरीयत। जब हम मसीह पर तवज्जो मरकूज करते हैं तो रूह जिंदगी की शरीयत हमारे अंदर मुतहरिक हो जाती है और हमें संभालती है और गुनाह में गिरने और नीचे जाने से बचाती है। खुदा का फजल इतना मजबूत है कि वो हमें गुनाह और मौत के कानून पर फतह दे सकता है, लेकिन जब हमारा जहन खुद पर, अपनी जिंदगी पर और अपनी सलाहियत पर मरकूज हो जाती है तो गुनाह की फितरत गालिब आ जाती है और हम डूबना शुरू कर देते हैं। और यही बात रोमियो 8 में कही गई है कि मसीह यस्सु में मुझे गुनाह और मौत की शरीयत से आजाद कर दिया। फिर लिखा है, इसलिए कि जो काम शरीयत जिस्म के सबब से कमजोर होकर ना कर सकी वो खुदा ने किया, यानी उसने अपने बेटे को गुनाह आलूदा जिस्म की सूरत में और गुनाह की कुर्बानी के लिए भेजकर जिस्म में गुनाह की सजा का हुक्म दिया, ताकि शरीयत का तकाजा हम में पूरा हो, जो जिस्म के मुताबिक नहीं बल्कि रूह के मुताबिक चलते हैं। क्योंकि जो जिस्मानी है वो जिस्मानी बातों के ख्याल में रहते हैं, लेकिन जो रूहानी है वो रूहानी बातों के ख्याल में रहते हैं। और जिस्मानी नीयत मौत है, मगर रूहानी नीयत जिंदगी और इत्मीनान है। ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे एक जहाज उड़ान भर रहा हो।
یہ کیسے ممکن ہے؟ اس کشتی پر اتنا زیادہ نیچے کی طرف وزن ہے، لیکن جیسے ہی اٹھان کا قانون حرکت میں آتا ہے، اٹھان گناہ اور موت کے قانون پر غالب آ جاتی ہے۔ پطرس نے اسے کھو دیا کیونکہ لکھا ہے، مگر جب ہوا دیکھی تو ڈر گیا، اور جب ڈوبنے لگا تو چلا کر کہا، اے خداوند مجھے بچا۔ یسوع نے فوراً ہاتھ بڑھا کر اسے پکڑ لیا اور اس سے کہا، اے کم اعتقادو، تو نے کیوں شک کیا؟ اور جب وہ کشتی پر چڑھ آئے تو ہوا تھم گئی۔ ہوا اور لہریں صرف ثانوی خطرہ تھی، یہ ہماری قدرتی حالتیں اور حالات ہیں۔ ان کا ہم پر سب سے بڑا اثر، جیسے پطرس پر تھا، یہ ہے کہ وہ ہمیں بھٹکانے اور ہمیں مسیح میں نظر ہٹانے پر مجبور کرتے ہیں، جس سے ہم اس کے فضل سے کٹ جاتے ہیں۔ اگر ہم مسیح کی طرف نہ دیکھیں تو ہم گناہ کی طرف، نیچے کی طرف ڈوبنا شروع کر دیں گے، چاہے سکون ہو یا طوفان۔ آپ جانتے ہیں، یہ خدا کی طاقت کو متاثر نہیں کرتا۔ ہماری توجہ مسیح پر بطور خداوند پر مرکوز رہنی چاہیے۔ ہمارے ارد گرد جو کچھ بھی ہو رہا ہے اس کی طاقت زیادہ ہے اور ہم اوپر جا سکیں گے، نیچے نہیں۔ جیسے ہی پطرس نے اپنی بنیادی توجہ یسوع سے ہٹا کر قدرتی ہوا اور لہروں پر مرکوز کی، جو اس کی توجہ کا مرکز بن گئی، اس سے بے ایمانی اس کے دل میں داخل ہو گئی۔ پھر وہ خدا کی طاقت سے کٹ گیا اور ڈوبنا شروع کر دیا۔ آپ دیکھتے ہیں، لکھا ہے، جب اس نے دیکھا کہ ہوا زوردار ہے، وہ ڈر گیا اور ڈوبنا شروع کر دیا، اور وہ آہستہ آہستہ ڈوبنا شروع ہوا جب بے ایمانی اس کے دل میں آئی۔ اور آپ جانتے ہیں، خدا نے ہمیں ایک بنیادی بصارت دی ہے۔ ہم تفصیل سے دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے سامنے کیا ہے، اور ہمارے پاس اطراف کی چیزوں کی ایک طرفی بصارت بھی ہے، اور خدا نے ہماری روحانی بصارت بھی اسی طرح بنائی ہے۔ جو بھی ہماری بنیادی بصارت ہے، اگر ہم مسیح پر توجہ مرکوز کریں تو وہ ہماری اصل مصروفیت بن جاتی ہے۔ اب ہم اپنی زندگی میں قدرتی چیزوں سے بھی باخبر رہتے ہیں جو ہمارے ارد گرد ہیں، لیکن ہم انہیں اپنے اوپر حاوی نہیں ہونے دیتے۔ ہم اپنی توجہ مسیح اور اس کے کلام پر مرکوز رکھتے ہیں، اور ہم اوپر جائیں گے، نیچے نہیں۔ لیکن جیسے ہی ہم اپنا سر موڑتے ہیں اور ہماری اصل توجہ اس سب قدرتی چیزوں پر ہو جاتی ہے جو ہو رہی ہیں، یسوع اب پس منظر پر چلے جاتے ہیں اور ہم اس پر اپنی توجہ کھو دیتے ہیں، اور نتیجتاً بے یقینی ہمارے دل میں آ جاتی ہے اور ہم ڈوبنے کا احساس محسوس کرنے لگتے ہیں۔ اسی لیے ہمیں سیکھنا چاہیے کہ پطرس نے جو کیا وہ شاندار تھا۔ اس نے کشتی سے باہر قدم رکھا، پانی پر چلا، لیکن پھر کیونکہ اس کا ایمان کمزور تھا، اس نے خود کو بیرونی مسائل سے پریشان ہونے دیا۔ اور یاد رکھیں کہ اپنا دل یسوع پر رکھیں اور اس کا کلام اپنے دل میں رکھیں، تو آپ اوپر جاؤ گے، نیچے نہیں۔ آمین۔ بائبل کی خوشحالی۔ جی ہاں، ایسی چیزیں واقعی موجود ہیں۔ کچھ لوگ خوشحالی سے ڈرتے ہیں، اور شاید مجھے اسے بائبلی فراوانی کہنا چاہیے تھا، لیکن حقیقت یہ ہے کہ ہمیں سمجھنا چاہیے کہ خدا واقعی ہمیں خوشحال کرنا چاہتا ہے، ہماری خود غرضی کے لیے نہیں، بلکہ اس کے لیے کہ ہم دوسروں کے لیے بابرکت بن سکیں۔ اور یہ کسی طرح کے عطیات جمع کرنے کے بارے میں نہیں ہے۔ یہ صرف اس بات کو سمجھنا ہے کہ بائبل ہمیں مالیات کے بارے میں کیا سکھاتی ہے اور کس طرح مالی معاملات میں خدا کو اولین ترجیح دینی ہے۔ اور اسی لیے ہمارے پاس اس موضوع پر ایک جامع کتاب ہے اور 2 CD سیریز بھی ہیں جو اس مواد کا احاطہ کرتی ہے۔ ہر ایک میں 8 CDs ہیں۔ میں آپ کی حوصلہ افزائی کرنا چاہتا ہوں کہ آپ اس موضوع کو سیکھیں اور اس سے نہ گھبرائیں۔ ہمیں دیکھنے کے لیے شکریہ۔ آپ مزید تعلیمات آکسفورڈ بائبل چرچ اور روکو چینل پر حاصل کر سکتے ہیں، اور ڈیرک واکر کے YouTube چینل پر بھی۔ اور آپ ہمارے ساتھ اتوار کی عبادت میں بھی شامل ہو سکتے ہیں، صبح 11 بجے اور شام 6 بجے۔ چینی اسکول، ہیڈنگٹن، آکسفورڈ، OX3 7QH۔ آپ CDs، DVDs، کتابیں اور دوسری چیزیں آن لائن آرڈر کر سکتے ہیں۔ www.oxfordbiblechurch.co.uk اور کال بھی کر سکتے ہیں 018655 15086۔